अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान जुबैर अहमद सिद्दीकी। आप देख रहे हैं इल्मी बैठक। आज इल्मी बैठक के जो मेहमान हैं, अल्लाह अकबर अदारा एजुकेशनल एंड वेलफेयर कम्प्लेक्स के मोहतमिम डायरेक्टर चेयरमैन हाफिज शाहिद महमूद बाजवा साहब, वो तशरीफ फरमा है। अदारा अल्लाह अकबर एजुकेशनल एंड वेलफेयर कम्प्लेक्स एक बहुत बड़ा अदारा है जहां पर 100 के करीब बच्चे हिफ्जुल कुरान की क्लास में पढ़ रहे हैं। दरस निज़ामी का सिस्टम है और इस महंगाई के दौर में बिजली, गैस और इसके बिल और इसकी तनख्वाहें ये कैसे मैनेज करते हैं इस महंगाई के दौर में, ये सब कुछ जानते हैं इस वीडियो में। जी अस्सलाम वालेकुम आप साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया आपका, आप इल्मी बैठक में तशरीफ लाए। हम आपसे इस मदरसा के बारे में पूछना चाहते हैं कि इतना बड़ा ये अदारा चल रहा है और क्या ये खुद अपनी पॉकेट से चला रहे हैं या ये कैसे मैनेज कर रहे हैं? महंगाई का दौर है और इतनी महंगाई में तो तनख्वाहें देना, असातिज़ा इकराम की दरस निज़ाम की क्लास है और हमने देखा 100 के करीब हिफ्जुल कुरान की क्लास में बच्चे हिफ्ज कर रहे हैं कुरान करीम, तो ये सब कुछ कैसे मैनेज कर लेते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने मुझे मौका दिया है इस मौजू पर गुफ्तगू करने का। अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे ज़ुबैर भाई, मसला असल में ये है कि अल्लाह पर तवक्कल, अल्लाह पर भरोसा, अल्लाह पर ईमान और यकीन की बात होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि आना इंद ज़न्नि अब्दी, बंदा जिस तरह का अल्लाह रब्बुल इज्जत के बारे में गुमान करता है उसी तरह अल्लाह बंदे की मदद करता है। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का फजल करम, अल्लाह की रहमत है। दोस्त अहबाब ताउन करते हैं तो काम चलता है, लेकिन पिछले साल से कुछ परेशानी है, थोड़ी सी आई है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने वो भी परेशानी दूर कर दी है। लेकिन इस साल जो हमारा प्रोग्राम है ना, जो हमारा नेटवर्क है, उसमें हम ये शामिल करना अभी काम है, थोड़ा सा मस्जिद का काम है, फर्श है, या असातिज़ा के लिए 1-2 कमरे बनाने हैं। और इस सिलसिले में इंशाल्लाह इस साल जो है ना सबसे ज्यादा परेशानी हमारी मैनेजमेंट को, जिसमें आप शामिल है, माशाल्लाह आपको हर एक काम का पता है, ये नवीद भाई भी सब जानते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से इस दफा साथियों ने हमारी मीटिंग जो हुई थी जलसा से पहले, तो मुफ्ती कफायतुल्लाह शाकर साहब हाफिज़हुल्लाह ताला के जुम्मे से पहले, तो वो ये मीटिंग ही हुई थी कि इस साल हमने ना सोलर सिस्टम का बंदोबस्त करना है। अच्छा। हाँ जी, सोलर सिस्टम, ताकि बिजली जो है ना वो महंगी तो महंगी हो रही है, तो इस सिलसिले में जो है ना कुछ अखराजात का सिलसिला जो है वो कम हो जाएगा। बिजली के बिल, बिजली बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है, इस सिलसिले में हमारी थिंकिंग थी कि हम सोलर सिस्टम का जो है ना वो बंदोबस्त करें ताकि बिजली की महंगाई से जो है ना वो बचा जा सके। वैसे मदरसे का और मस्जिद का इकट्ठा जो बिल कितने तक पहुंच जाता है? ये बिजली का बिल जो है ना मदरसे का, जो मस्जिद का, जो हमारे बच्चे पढ़ने जा रहे हैं, दरस निज़ामी के बच्चे भी 2-3 कमरे हैं उनके भी, ये मस्जिद भी है, तो ये टोटल ना ऊपर वाला लेडीज हाल भी है। तो ये सिलसिले में जो बिल आता है ना वगैरह हमारा, ये बिल 65,000 65,000 70,000 पिछले साल पर मंथ आता था। बिल्कुल 65,000 यानी 65,000 या 70,000 के करीब लास्ट ईयर आता था। और यहाँ पर जो तलबा पढ़ रहे हैं वो सारे फ्री तलीम हासिल कर रहे हैं? हाँ जी, टोटल बच्चे जो है ना वो जो फ्री तलीम हासिल कर रहे हैं। गिरदोनवा से हैं? हाँ जी, गिरदोनवा से भी हैं? गिरदोनवा से, ये हमारे इलाका के पसरूर से, के गिरदोनवा हमारे इलाके चुंडा से, ये जो टोटल करीब जितने भी गाँव है, करिया बस्ती है, सबसे आते हैं बच्चे। माशाल्लाह, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, सबसे बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखता है और दूसरों को सिखाता है। आपका यहाँ पर सुना है कि चैलेंज भी है कि चाहे जहां से भी कोई बंदा सुन ले ये कुरान, वो इंशाल्लाह भूलेगा नहीं और उसको मंजिल पक्की याद होती। बाकी ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से, अल्लाह की रहमत से खुद भी कुरान अल्हम्दुलिल्लाह आता है, याद है। और इसी तरह हमारा मदरसे में जो हम काम कर रहे हैं ना, वो अमानतदारी, इंतहाई दयानतदारी से काम किया जाता है। हमारा ये प्रोग्राम भी शुरू से ये रहा है कि जब अल्लाह के दीन का काम करना है तो इखलास के साथ, खुलूस दिल के साथ, मेहनत के साथ और सिद्क़े दिल के साथ, सच्चाई के साथ करना है। अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी बच्चे हमारे पास कुरान पाक की हिफ़्ज़ कर रहे हैं, हम अपने दोस्त अहबाब साथियों को, जो हमारे मुआविनीन है या दीगर साथी हैं, कोई भी है इलाके का बंदा, कोई भी किसी जगह से भी, हम कहते हैं वो कारी साहब के पास आके बैठ जाए। जो कारी साहब को बच्चे मंजिल सुना रहे हैं, इंशाल्लाह वो बच्चे मंजिल सुनाएंगे। अल्लाह के फज़ल से बच्चों को कुरान आता है और मुख्तलिफ मसाजिद में हमारे बच्चे कुरान पाक रमजान में सुनाते भी है। इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ देहातों से लोग राब्ते कर रहे हैं, इंशाल्लाह बच्चे कुरान पाक हर रमजान मुबारक के अंदर मुसल्ला समाते हैं। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह, मुख्तलिफ गाँव अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सब आप माशाल्लाह किस मदरसा से आपने हिफ्ज़ किया? मैं तो जो है ना वो हाफिज़ करामती साहब हैदर, बॉम्बे में उनके मदरसे साहब आपको माशाल्लाह बड़ा अरसा हो गया, तो अभी भी आप मसले सुना रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मंदिर याद है, मैं मुसल्ला तो नहीं सुना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मंदिर याद है। मैं मुसल्ला हमारे कारी साहब इधर सुनाते हैं, बच्चे सुनाते हैं,
تو ہم ان سے اس مدرسہ میں کتنے اساتذہ کرام ہیں؟ اس مدرسہ میں الحمدللہ 6 اساتذہ کرام کا ہے. اچھا، تو ان کی جو تنخواہیں ہیں وہ کس طرح بس الحمدللہ اللہ تعالیٰ اللہ کی کا ذات. اللہ تعالیٰ اور درس نظامی کی کلاسز بھی جاری ہیں؟ درس نظامی کی کلاسیں بھی الحمدللہ 4 کلاسیں جاری ہیں الحمدللہ. اور اچھا دوسرا آپ سب یہ بتائیں کہ یہاں پر ماشاءاللہ رمضان المبارک کی آمد ہے، نیکیوں کا موسم بہار ہے، تو اس حوالے سے کوئی دورہ تفسیر وغیرہ بھی آپ کر رہے ہیں؟ رمضان المبارک کے مہینے میں جو ہے نا جی ہر سال الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کی رحمت سے یہاں پر دورہ تفسیر کرایا جاتا ہے. تو اس سال جو لاسٹ فرائیڈے جو جمعہ خطبہ ارشاد فرمایا تھا جنہوں نے عبدالسلام رحمانی صاحب ہمارے پاس تشریف لا رہے ہیں کراچی چوک الہ آباد سے، ادھر الحمدللہ وہ آگے دور 25 سبحان سے 25 رمضان تک. تو ہم اپنے وہ لوگوں کو دعوت بھی دی ہے، تو کچھ ہمارے اپنے بچے بھی ہوں گے گاؤں سے دیہاتوں سے بھی، ہم اپنے اہل یعنی چوینڈا سے بھی گزارش کریں گے کہ آپ کے باعث سے یہ چینل کے ذریعے کہ لوگ ادھر تشریف لائیں، آگے نہ دورہ تفسیر میں قرآن پاک کی پورا رمضان مبارک میں تفسیر پڑھائی جائے گی مختصر سا خلاصہ. اور جو شام کو نماز تراویح میں ہمارے قاری صاحب امامت کرائیں گے ان کا خلاصہ مختصراً صبح فجر کی نماز کے بعد انشاءاللہ یہاں پر بیان کیا جائے گا. یہ آپ کا رمضان مبارک کے اندر رمضان جو لایا مبارک بنا ہے. بچوں کی سحری اور افطاری کا بندوبست یہاں پر ہی ہوتا ہے. اچھا. انشاءاللہ اس ابھی سحری اور افطاری لوگ بڑے آتے ہیں سحری اور افطاری کرانے کے لیے. ظاہر ہے جی یہ سب سے بہترین لوگ ہیں جن کو سحری اور افطاری کروانی چاہیے. قرآن پڑھنے والے ہیں، حافظ قرآن ہیں، جو روزے بھی رکھواتے ہیں، افطاریاں بھی کرواتے ہیں، لیکن بڑا اچھا انتظام ہوتا ہے ہمارے یہاں انشاءاللہ الحمدللہ. ایسا مدرسہ میں اکثر سننے کو ملتا ہے کہ بچوں کو بڑا مارتے ہیں اساتذہ کرام، بڑی شکایات ہے اور میڈیا اوپر بھی بڑی یہ چیزیں چلتی ہیں، آپ کس طرح مینج کرتے ہیں؟ الحمدللہ اللہ کا تعالیٰ کا شکر ہے، ہم نے اپنے قاری صاحب کو کمانڈ کیا ہے کہ بغیر وداؤٹ اسٹک جو ہے نا وہ بچوں کو ٹیچ کرنا ہے، بغیر چھڑی کے بچوں کو پڑھانا ہے. مارنے کا کوئی سلسلہ نہیں، جس وقت مرضی ہے ہماری کلاس میں اسٹک نہیں ہوتی. بچوں قاری صاحب کو مکمل پابندی کے ساتھ یہ منع کیا گیا ہے. ہماری مینجمنٹ نے یہ فیصلہ کیا الحمدللہ. آپ کا کیا طریقہ ہے کہ بچہ بڑی پکی منزل کر لیتا ہے، کیسے آپ یہ قاری صاحب الحمدللہ ہم نے پڑھا ہے نا، جیسے وہ یہی ہے کہ بچے قرآن پاک منزل نہ سنائے تو ہم آگے سبق نہیں دیتے ان کو. بالکل سبق بند کر دیا جاتا ہے اور بچوں کا جو آگے منزل نہیں سناتے. تو الحمدللہ بچے حفظ کرتے ہیں. وہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے، جیسا سسٹم چلانا چاہتے ہیں چلائے. ہمارا سسٹم یہی ہے کہ ہم نے کام کرنا ہے اخلاص کے ساتھ، اچھے طریقے کے ساتھ. تو الحمدللہ ہم ماشاءاللہ بچوں کے حفظ کرواتے ہیں. اچھا آخر میں کیا میسج دیتے ہیں اپنا ان ماں باپ کو بھی، ان والدین کو جن کے بچے مدرسہ میں ڈرتے وہ آنے نہیں دیتے کہ وہاں پہ مار بڑی پڑتی ہے اور قرآن کی تعلیم سے دور ہیں، تو کیا آپ ان کو بتائیں؟ ماشاءاللہ ایسی کوئی بات نہیں. اب الحمدللہ یہ اس مدرسہ نہیں، ٹوٹل مدارس کا ماحول چینج ہو چکا ہے. کسی مدارس میں بھی مارا نہیں جاتا. یہ چوینڈا میں اور بھی مدارس ہمارے دوست ہم آپ ساتھی چلا رہے ہیں، ان کے مدارس میں بھی مارا نہیں جاتا میرا خیال ہے. وہ بھی اچھے نظام کے ساتھ چل رہے ہیں. ہم چوینڈا میں بھی اور دونوں میں پسور میں کہیں بھی اب جو مدارس کا ماحول چینج ہو چکا ہے. بالکل ٹھیک. تو ہم الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کی رحمت سے میسج دیں لوگوں کو، یہ ڈرے جھجکے نہیں اور نہ اس سے ہچکچاہٹ کا شکار ہونا چاہیے. قرآن پاک کا جو علم ہے وہ ہر حال میں حاصل کرنا چاہیے. مصیبتیں مشکلات تو آتی ہیں لیکن ان سے نہیں ہچکچانا چاہیے. یہ مشکلات اور جو پریشانیاں ہیں یہ عبور کر کے ہی جنت کا راستہ جو ہے نا وہ مل سکتا ہے. تو الحمدللہ مار پیٹ والا جو نظام ہے وہ تو تقریباً نظام ختم ہو چکا ہے الحمدللہ. کسی مدرسے میں بھی اس یہاں پر اس مدرسے کے اندر دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم بھی دی جاتی ہے؟ الحمدللہ ہمارے جو بچے درس نظامی ہیں ان کو ساتھ ساتھ اسکول پڑھایا جاتا ہے. ہمارے بچے پیپر دے رہے ہیں اس دفعہ. اچھا. کچھ بچے ایف اے کے دے رہے ہیں، کچھ میٹرک کے پیپر دے رہے ہیں الحمدللہ. سند بھی جاری ہوتی ہے؟ سند وہ آپ کا الحاق شدہ ہے؟ ہاں جو گجرا والا بورڈ مدرسہ ہمارا رجسٹرڈ ہے، گجرا والا بورڈ کے ذریعے امتحان ہونا ہے جی میٹرک کا تو ایف اے کا. وہ تو گجرا والے بورڈ نہیں لینا ہے. تو بچے ہمارے پیپر دے رہے ہیں الحمدللہ اس دفعہ الحمدللہ. جی بہت شکریہ جی حافظ شاہد محمود باجوہ صاحب، جو کہ ماشاءاللہ اس ادارہ اللہ اکبر ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر کمپلیکس کے محتمم اور چیئرمین ہیں، اور انہوں نے بڑا اچھا اور خوبصورت میسج دیا ہے کہ سب سے بہترین تعلیم جو ہے وہ قرآن کی تعلیم ہے، اور قرآن تمام کتابوں کی سردار کتاب ہے، لا ریب کتاب ہے، بے مثال کتاب ہے، بے عیب کتاب ہے. اور یہ اتنی زبردست کتاب ہے جو یہ حفظ کرتا ہے، جو اس کو پڑھتا ہے، جو یاد کرتا ہے، اس کا پیغام پھیلاتا ہے، وہ دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کرتا ہے. تو بہت شکریہ. اپنے میزبان زبیر احمد صدیقی اور مرزا نوید کو اجازت دیجیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر دوبارہ علمی بیٹھک میں حاضر ہوں گے. اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ.